साहब, योर रिएक्शन, फर्स्ट रिएक्शन जब आपने ये सुना, मैंने ये भी वही सवाल इनसे पूछा था फरूख हबीब साहब से, मैं आपसे जानना चाहता हूं आपका पहला रिएक्शन क्या था जब आपने सुना? देखिए काशिफ, मैंने जब पहली जो शौकत तरीन साहब की वीडियो या ऑडियो लीक की गई थी, उस पे भी मेरा रिएक्शन यही था कि पहली बात तो ये है कि ये नहीं होना चाहिए था, और वो लीक होने पे हमें खदशा था कि शायद किसी अपनी पाकिस्तानी एजेंसी की तरफ से रिकॉर्डेड किसी ने को लीक किया है। लेकिन उस पे भी बावजूद इसके कि मुझे एतराज था कि उन्होंने किस खास मौके पे वो हरकत की है कि पाकिस्तान का IMF जो प्रोग्राम है वो मतलब डिस्टर्ब हो जाए, तो उसका बड़ा नुकसान हो सकता था। और मैंने उस वक्त भी कहा कि शौकत अजीज साहब से ये तवक्को नहीं थी। शौकत तरीन साहब से? शौकत अजीज साहब से, शौकत तरीन साहब से, आप शौकत तरीन साहब से, यस, थैंक यू फॉर करेक्शन, शौकत तरीन साहब से। दूसरा, ये जो शहबाज शरीफ साहब वाला जो लीक हुआ, और अब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, एक्स प्राइम मिनिस्टर, उनके भी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंदर से ये बातें रिकॉर्डेड है। ये उनके प्राइवेट किसी घर के अंदर या किसी कमरे के अंदर रिकॉर्डेड नहीं है, ये वहां की नहीं है, ये टेलीफोन कन्वर्सेशन नहीं है। तो ये बहुत ही खतरनाक और खौफनाक बात है। इसका कंटेंट क्या है, वो क्या कह रहे हैं, उसकी इंटरप्रिटेशन मेरे भाई कुछ और करेंगे, मैं कुछ और करूंगा। आप उसके बारे में फॉरेन अगेंस्ट पर चाहे बोले, ये उनको डिफेंड करेंगे, मैं उनके ऊपर अटैक करूं 2 घंटे कर सकता हूं। लेकिन सवाल ये है, साइफर बिल्कुल दुरुस्त था, पहले दिन से सब कह रहे थे कि ये दुरुस्त है। वो साजिश है कि नहीं, उसको किस तरह साजिश बनाया गया, उसके ऊपर एक लंबी कहानी की जा सकती है, बट वो बात उस पर बहस हो गई। ये बात तो बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया है ना कि साबिक वजीर आजम की गुफ्तगू भी रिकॉर्डेड मौजूद है, मौजूदा वजीर आजम की गुफ्तगू भी रिकॉर्डेड मौजूद है, टेलीफोनिक भी मौजूद है, उनके कमरों के अंदर बैठी हुई गुफ्तगू भी रिकॉर्डेड मौजूद है। वजीर आजम हाउस में कौन कौन सी गुफ्तगू नहीं होती, इकोनॉमी के ऊपर, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के ऊपर, दुनिया के साथ आपके ताल्लुकात के ऊपर, पाकिस्तान की सिक्योरिटी के ऊपर, वो सारी गुफ्तगू अगर रिकॉर्ड होकर बाहर चली गई है, जो कि इन हालात में कोई कायरा साहब, अगर इजाजत है मैं इसमें ऐड कर दूं कि कई दफा जो गुफ्तगू अंदर होती है उसका मतन बाहर निकलते हुए बड़ा सॉफ्ट हो जाता है, लेकिन अंदर आप बड़ी खुल के गुफ्तगू करते हैं, मुल्कों के बारे में, रिलेशनशिप्स के बारे में, सियासत के बारे में, जो भी हो। एग्जैक्टली ऐसे ही होता है कि वहां बैठे हुए लोग बड़ी सख्त राय भी देते हैं, लेकिन फिर जब कोई राय फाइनल शेप में एक डिसीजन की सूरत में बाहर निकलती है, तो उसको बड़ा एहतियात की जबान के साथ ड्राफ्ट किया जाता है कि ये लैंग्वेज बाहर जाएगी। लेकिन अगर किसी के पास वो रैंडम मौजूद है, एज इट इज मौजूद है, और उसने चलाई है और वो चला रहा है, तो यार काशिफ, ये तो पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर बहुत बड़ा सवाल है, बहुत बड़ा सवाल है। और ये मैं किसी गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहा, मैं तो कह रहा हूं कि एक वजीर आजम की गुफ्तगू आई तो वी वर अपसेट एंड डिस्टर्ब, बहुत मतलब हैजान था। अब साबका वजीर आजम की गुफ्तगू भी आ गई है, इसका मतलब है ये अमल आज से नहीं हो रहा है, इससे पहले से हो रहा है। और उनके पास क्या क्या है और क्या क्या भी और तमाशा आएगा। पाकिस्तान पहले ही को अच्छे हालात में नहीं है, दुनिया हमारे खिलाफ क्या क्या नजरें लगाए बैठी है, हमारे सिक्योरिटी एसेट के ऊपर नजरें हैं, पाकिस्तान बिल्कुल ठीक फरमाया। कायरा साहब, अगर इजाजत दे, ये बात आपकी आ गई, और ये बिल्कुल ठीक एक लम्हा फिक्रिया भी है। और काशिफ, आखिरी बात सिर्फ मैं ये कहूंगा कि इसके ऊपर बिल्कुल मैं बतौर कैबिनेट मेंबर मैंने जोरदार तरीके से सिफारिश की है, बिल्कुल इस पे करेंगे 100%। हमारी अफवाज को, सिक्योरिटी एजेंसीज को, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की ये प्रिंसिपल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इसके पीछे जो भी लोग हैं, जो भी कोई अपराध है, उनका कला कमा करना चाहिए, सिर्फ उनको सजा नहीं मिल, कला कमा करना चाहिए। ठीक हो। अब ये बताइए, पॉलिटिकल साइड देखें, क्योंकि जाहिर है जब पहली 3 दिन की वीडियोस लीक हो रही थी, अगर मैं कहूं जो लीक्स थी पहली, उसमें जाहिर है तरीके इंसाफ जो कि जिस किस्म की इंडिया से प्लांट आना है उसकी सिफारिशें हो रही हैं, उसके रास्ते निकाले जा रहे हैं, पेट्रोल की कीमतों के बारे में अंदर कुछ और बात हो रही है, बाहर आके उसको अंदर नागुजीर समझा जाता है मरियम साहिबा की तरफ से कि तो नागुजीर है जी, ये तो करना पड़ेगा, बाहर आके कहते हैं मैं इसके साथ नहीं, फिर आ गई सेहत कार्ड बंद कर दें। अब जाहिर है एज गवर्नमेंट आप अब इसको कैसे देख रहे हैं, क्योंकि बहुत से लोग, मैं एक बात वैसे बता दूं कि मैं बड़े गौर लगा के आखिरी जुमला सुना, वो साजिश पे कट हो गया, लेकिन आप हुकूमत बाहर आके कह रही है देखो जी इमरान खान ने मुल्क के खिलाफ साजिश की है, ये आपने कैसे फैसला, किस जुमले की बुनियाद पर आप लोग इस नतीजे पर पहुंचे? देखिए काशिफ, एक बड़ा सिंपल इशू है। एक तो हमारा जो बयानिया होता है ना गुफ्तगू में, हम जरा जज्बाती किस्म के लोग हैं, बहुत जल्द अपने व्यूज बनाते हैं, बहुत जल्द तोड़ देते हैं,
اور چھوٹی چھوٹی وکٹریز کے لیے چھوٹے چھوٹے صرف آپ کے پروگرام کے اندر بیٹھ کے ایک آرگومنٹ ون کرنے کے لیے بھی میں بعض اوقات عجیب قسم کی گفتگو کر جاتا ہوں، جھوٹ بول جاتا ہوں. اس صورتحال کے اندر ہم شبہ جذباتی ہیں اور جذباتی ہو کے بھی باتیں کر جاتے ہیں. لیکن یہ بتائیے کہ اگر امریکہ بہادر جو پہلے ہی پاکستان کے بارے میں کچھ اچھے ویوز نہیں رکھتا، ٹھیک ہے ہمیں اس کے ساتھ کچھ دوستی کی بڑے دعوے ترلے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ متھا لگانے کی بھی فضول میں ضرورت نہیں ہے. اگر ہم ایک ایسے ایشو پہ جس کو ایک جی قاری صاحب، جس کو ایک دھمکی کی صورت میکسیمم دی جا سکتی ہے کہ ایک دھمکی ہے، اس لیے کہ ایک ملک کا ایک ڈپٹی سیکرٹری آپ کے ایمبیسڈر کو کہہ رہا ہے کہ اگر یہ ہو جاتا ہے، اور ایک وہ دھمکی کی صورت میں کہہ رہا ہے، کیا کر رہا ہے، وہ ایک ٹائفر آیا، اس نے کہا کہ جی مجھے ایک میٹنگ میں ان کے ڈپٹی سیکرٹری نے کہا کہ آپ کے ملک کے ہمارے ساتھ تعلقات میں تناؤ ہے، وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد آنے والی ہے، اگر کامیاب ہو گئی تو تعلقات میں بہتری آ گئی، اگر عمران خان صاحب بچ گئے تو کیونکہ ہمارے خلاف بولتے ہیں لہٰذا ہمارے تناؤ بڑھ جائے گا. تناؤ نہیں، اس کے نتائج ہوں گے، کانسیکوینس. ہاں تو تناؤ بڑھ جائے گا، نتائج ہوں گے، وقت سے ورجے اس کو جس طرح چاہے انٹرپریٹ کر لیں. اب یہ اس کے اوپر پورا ایک بیانیہ کھڑا کیا گیا کہ جی امریکہ نے سازش کی ہے، ایک عالمی سازش ہوئی ہے جس میں پاکستان کے ادارے بھی اور پاکستان کی سیاسی جماعتیں بھی شامل ہیں. یعنی لوگ اس میں شامل ہیں، لوکل یہی لوگ ہو سکتے ہیں نا ان کے مخالف، جو اس کے جن کو الزام خان صاحب آج دے رہے ہیں کہ انہوں نے میرے خلاف میری حکومت کو الٹائی ہے. لہذا آج ان کا جو گفتگو آئی ہے، اف اٹ از ٹرو، میں اس کے اوپر زیادہ نہیں کھیلنا، بات نہیں زیادہ کروں گا، صرف اتنی گزارش کروں گا کہ اس نے ایک بات تو واضح کر دی نا کہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس پہ کھیلنا تو کہ فٹ بال کھیلنا ہے، کرکٹ کھیلنی ہے. پاکستان کے خارجہ تعلقات کو اور تناؤ میں لے جائیں، اور آپ کو پتا ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ آپ کے تعلقات، امریکہ کے ساتھ تعلقات میں تناؤ تو آئی ایم ایف بھی نہیں آتا، ورلڈ بینک بھی آپ کو کچھ نہیں دے گا، باقی ممالک بھی، ایون آپ کے دوست ممالک بھی آپ سے ذرا ہاتھ کھینچ لیتے ہیں. تو بلا وجہ اگر آپ اپنے نیرو مقاصد کے لیے یا آپ اپنے پولیٹیکل نیرو مقاصد کے لیے پاکستان کی خارجہ پالیسی کے اوپر اس طرح کا سوال کھڑا کرتے ہیں، کھیلتے ہیں، تو یہ بڑی خطرناک بات ہے. یہ وجہ تھی جس پہ خان صاحب کے اوپر ہمارا اعتراض تھا. اب تو انہوں نے مان لیا، خود ان کا اپنا بیان آ گیا کہ اب اس کو کیا کرنا ہے. ان کے سیکرٹری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی اچھا اس کے اوپر ایک میٹنگ کر لیں، یہ 3-4 لوگ بیٹھ جائیں گے، وہ کر دے گا جو ڈپلومیٹ ہے، تو ایک بیوروکریٹک سائڈ سے ایک ویو آ جائے گا، میں اس کو نوٹ کر لوں گا، اور پھر سمری تو میرے پاس ہی ہے نا جی، منٹ تو میں نے جاری کرنے ہیں نا جی، تو منٹ تو جس طرح میں چاہوں گا اس کو پلے اپ کر لوں گا. تو اب میرے پاس آگے فردر وضاحت کرنے کی مجھے ضرورت نہیں ہے، لیکن میں اس کو تھوڑا سمجھتا ہوں. یہ خان صاحب کا بیانیہ تو بیٹھے گا، ان کے اپنے لوگوں کے لیے لمحہ فکریہ ہوگا. میرے لیے لمحہ فکریہ زیادہ یہ ہے کہ پاکستان کے کون کون سے راز، کون کون سی باتیں، کون کون سی گفتگو جس سے پاکستان کا شدید نقصان. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک اسمالر پولیٹیکل ایشو ہے، ایک لارجر نیشنل سیکورٹی ایشو ہے. جی ایسے ہی. بہت شکریہ قاری صاحب.